सुंबल ने भी एकदम से प्लान कर लिया है कि वो तबरेज़ के घर जाकर ही रहेगी, क्योंकि उसको कुछ शक सा हो रहा है कि तबरेज़ आखिर उधर जाके इतना कैसे मसरूफ़ हो सकता है कि उससे कोई बात ही ना करे। इसलिए वो सोच लेती है कि वो उससे मिलने के लिए वहाँ पर जाएगी। तबरेज़ की माँ तबरेज़ से कहती है कि हम तो तुम्हें ऐसे जैसे हमारे लिए तो तुम मेहमान ही हो चुके हो, यानी कि ना तो तुम अब शक्ल दिखाते और ना ही तुम हमसे मिलने के लिए आते हो। आखिर ऐसी क्या बात है उस संबल में कि तुम हम लोगों को ही भूल के। इस पर तबरेज़ कहता है कि ये जो कुछ मैंने किया है आप सब लोगों के लिए ही किया है, आप सब लोगों की भलाई के लिए किया है और आपकी मर्ज़ी के साथ किया है। फिर आपको अब किस बात का पछतावा हो रहा है? थोड़ा सब्र कर लीजिए, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। आगे से वो कहती है कि हाँ, बस ये ज़हन में रखना कि तुमने हमें उधर ही बुलाना है। ऐसा ना हो कि तुम हमें इस गाँव में ही छोड़ के यहाँ से चले जाओ और तुम अपनी मर्ज़ियाँ यानी कि करने लग जाओ और अपनी ज़िम्मेदारी से गाफ़िल हो जाओ। आगे से वो कहता है कि नहीं, मैं अपनी ज़िम्मेदारी से गाफ़िल नहीं हो सकता। मुझे पता है मैंने क्या करना है। इसलिए आप बस मेरा साथ दें। जितना सब्र आपने किया है, इस मज़ीद सब्र थोड़ा और कर लें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तबरेज़ काफ़ी ज़्यादा टेंशन में है कि आखिर दुर्योधन को जब पता चला होगा कि मैंने उसके साथ इतना बड़ा धोखा किया है तो उसकी क्या हालत होगी। ये सब बातें सोच-सोच कर उसका दिल बैठा जा रहा है। लेकिन आप देखेंगे कि दुर्योधन बड़े ही सब्र से काम लेती है। वो कुछ भी नहीं बोलती और खामोशी से वहाँ से चली जाती है, क्योंकि वो जानती है कि जो उसकी किस्मत में लिखा था वही होना था और वही होकर रहेगा। आगे से आप देखेंगे कि इरफ़ान उसको बड़ी तसल्ली देता है और कहता है कि आप फ़िक्र मत करें, मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं आपके साथ कभी भी कुछ बुरा नहीं होने दूँगा। इसके बाद आप देखेंगे कि ये सारी बात का शफ़क़ को पता चलता है, तो शफ़क़ बहुत ज़्यादा परेशान होगी और कहेगी कि आखिर तबरेज़ ने ये सब कुछ क्यों किया? मैं तो पहले दिन से ही वाक़िफ़ थी कि तबरेज़ के दिल में सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसे की लालच है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। लेकिन कोई भी मेरी बात मानने को तैयार नहीं था। ये देख लो वही हुआ जिसका मुझे डर था। इसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा बातें करती है और रोती है। कहती है, क्या तुम भी तबरेज़ की तरह मुझसे आंखें तो नहीं फेर लोगे? मैं जानती हूँ कि दुर्योधन बहुत अच्छी लड़की है, लेकिन फिर भी देख लो तबरेज़ ने उसके साथ क्या किया है। मैं इस चीज़ को आखिर कैसे भुला सकती हूँ? दूसरी तरफ आप देखेंगे कि सुंबल को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है, क्योंकि जैसे ही वो अपना मोबाइल चेक करती है तो मोबाइल में देखती है कि इतनी लंबी लिस्ट जो है वो तबरेज़ साहिब जो है उसको भेज देते हैं कि उसकी बहन की शादी के लिए ये सब कुछ लेना है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा चीखती चिल्लाती है और कहती है कि आप लोगों ने हमें समझ क्या रखा है, आप लोगों की ज़रूरत कैसे हुई इतना कुछ करने की? आप लोग गरीब लोग हैं और अपनी हद से ज़्यादा बाहर जा रहे हैं। आखिर आपने ये सब कुछ क्यों किया? आपको शर्म आनी चाहिए थी। आपने कभी ज़िंदगी में इतना पैसा नहीं देखा होगा। ये पैसा देखकर आपकी आँखें फटी की फटी रह गई हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हालात ख़राब होते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि तबरेज़ की पूरी-पूरी कोशिश होगी कि दुर्योधन के पास ना, यानी कि उसके घर जो है, वो जूही की शादी पर ना जाए, क्योंकि सुंबल का जाना उधर ठीक नहीं है। इसलिए वो उसको कहता है कि तुम बहुत बिज़ी हो, इसलिए तुम उधर नहीं जा सकोगी और ना ही एडजस्ट कर सकोगी। हमारे माहौल उधर का और तरह का है, ये चीज़ तुम्हें अच्छी नहीं लगेगी। जिस पर वो कहती है कि हाँ, बिल्कुल ठीक कहा। लेकिन उसके बाप को एकदम से शक हो जाता है कि कोई ना कोई गड़बड़ तो ज़रूर है, जिसकी वजह से तबरेज़ जो है उसको ना लेके जाने का उधर इरादा कर रहा है और बार-बार एक ही बात कह रहा है कि तुम्हें उधर जाने की ज़रूरत नहीं, कोई बात नहीं, खैर ही है, मैं समझ सकता हूँ। उसके दिमाग में शक पड़ जाता है और वो अपनी बेटी को एकदम से कहेगा कि तुम्हें उधर जाना चाहिए। आगे से सुंबल हैरान हो जाती है कि आखिर उसका बाप ये सब कुछ क्यों कह रहा है। लेकिन वो दूर की सोच रहा है, उसको शक हो गया है कि तबरेज़ के दिल में कोई ना कोई चोर ज़रूर है, जिसकी वजह से वो उसको साथ नहीं लेके जाना चाह रहा। इसलिए अपनी बेटी को वो बात में समझाता है और कहता है कि तुम्हें वहाँ पर जाना ही होगा और देखना होगा ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से तबरेज़ तुम्हें उधर लेकर नहीं जाना चाहता है, जिसकी वजह से सुंबल आप देखेंगे मान जाएगी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दुर्योधन जो है वो बहुत ही सब्र के साथ सारा मामला तय कर रही है, क्योंकि बार-बार क्या कहते हैं कोई ना कोई मेहमान घर में आता ज़्यादा जा रहा है, लेकिन उसकी सास ने उसको साफ समझा दिया है कि तुमने कोई भी रोना-पिटी नहीं डालनी, कोई रोना-धोना नहीं रोना है, बिल्कुल ही सब्र से काम लो, कुछ भी नहीं हो गया है। क्योंकि वो जूही को कहती है अभी तो इसके साथ प्यार से निपट लेती हूँ, लेकिन जैसे ही तुम्हारी शादी हो जाएगी फिर इसको मैं अपने तरीके से सेट कर लूँगी, क्योंकि फ़िलहाल इसको सेट करना भी ठीक नहीं है। अभी इसके लिए बेहतर यही है कि प्यार से सारे मसले
مسئلے جو ہیں وہ حل کیے جائیں۔ ابھی اسی وقت جو مجھے نظر آ رہا ہے یہی وجہ ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جوہی بہت زیادہ خوش ہے کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ بڑے ہی سیٹل کرنے جا رہی ہے اور بڑی ٹھیک ٹھاک رہے گی، لیکن یہ اس کی بڑی غلط فہمی ہے۔ وہ لوگ تو بالکل فراڈ ہی لگ رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے جیسے بہت ہی بڑا دھوکہ دے کر وہ لوگ یہاں سے فرار ہو جائیں گے۔ بہرحال ابھی تو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی، لیکن ہوگا ایسا ہی کیونکہ جوہی اور اس کی ماں نے جو کچھ دریادن کے ساتھ کیا ہے، اتنا بڑا دھوکہ اس کے ساتھ کیا ہے، وہ تو اس کو سزا بھگتنی ہی پڑے گی۔ اور مجھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے جوہی کی طرح یعنی کہ جوہی کی طرف سے ہی یہ سارا کچھ ہوگا، یہی سزا ان کو ملے گی۔ وہ لوگ فراڈ ہوں گے اور لوٹ مار کر چلے جائیں گے، یہ لوگ ایسے کے ایسے ہی رہ جائیں گے۔ پھر ان کو سمجھ آئے گی کہ انہوں نے جو کچھ دریادن کے ساتھ کیا ہے وہی ان کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہے، بلکہ 10 ہاتھ زیادہ ان کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ تبریز کے دل میں دریادن کی محبت جو ہے وہ جگہ لے رہی ہے، اور بار بار اس کو اس کا ہی خیال آ رہا ہے، اور بار بار وہ سوچ رہا ہے کہ آخر اس نے اتنا بڑا دھوکہ کیسے دریادن کو دے دیا۔ لیکن وہ ایسا کبھی بھی نہیں چاہتا تھا کیونکہ وہ دل سے اس کی عزت کرتا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ دریادن میں کوئی بھی خامی نہیں ہے، البتہ سمل میں کوئی خوبی بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سنبل اس کو کہتی ہے کہ تم بہت زیادہ ضد کیوں کر رہے ہو اتنی جلدی گھر جانے کی، یعنی کہ کیا تمہیں پڑی ہوئی ہے؟ آگے سے وہ کہتا ہے کہ نہیں، میرے ادھر کچھ معاملات ہیں جو مجھے طے کرنے ہیں، اس لیے بس میں جانا چاہ رہا تھا۔ آگے سے سنبل اس کو روک دیتی ہے، تو ادھر کے معاملات جو ہیں وہ کون دیکھے گا؟ تم اپنے ذہن میں یہ بٹھا کے رکھو، یہ تمہارا گھر ہے اور یہی تمہارے معاملات ہیں، تمہیں ادھر جا کے کوئی بھی کسی قسم کے معاملات ہینڈل کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی تمہارا ان پڑھ جاہل گوار بھائی ادھر بیٹھا ہوا ہے، وہ سارا مسئلہ حل کر لے گا، تمہیں ادھر جانے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آگے سے وہ کہتا ہے تبریز کہ وہ میری بھی بہن ہے، میرے بھی کچھ حقوق کچھ فرائض ہیں جو مجھے حل کرنے ہیں۔ آگے سے سنبل اس کو بڑے ہی غصے سے کہتی ہے کہ اگر تمہارے حقوق فرائض ہیں تو تم لوگ ہم سے پیسے کیوں مانگ رہے ہو؟ آپ لوگوں کو بالکل بھی شرم نہیں آ رہی ہم سے پیسے مانگتے ہوئے؟ لسٹ تو آپ لوگوں نے اتنی لمبی ایسے تھما دی ہے جیسے کہ ہم نے ہی سارا کچھ کرنا ہے، تم میں ذرا سی شرم ہوتی تو تم ایسے نہ کرتے، تمہیں تو چاہیے کہ اپنی بہن کی سادگی کے ساتھ ساری رسومات وغیرہ ادا کرو۔ اس کے بعد اب دیکھیں گے کہ جوہی جو ہے اپنے بھائی سے کہے گی کہ تم نے سارے پیسے کے معاملات کو حل کر لیا ہے، میں سارا کچھ کرنے والی ہوں، یعنی کہ سارے اپنے دل کے ارمان پورے کرنے والی ہوں۔ یہ سب باتیں سن کر تبریز تھوڑا گھبرا جاتا ہے اور اپنی بہن جوہی سے کہتا ہے کہ تم ذرا ہاتھ اپنا ہلکا ہی رکھو، یعنی کہ کوئی ضرورت نہیں ہے اتنا اچھلنے کودنے کی، اتنا پیسہ میں نہیں لگا سکتا، یہ بات تم اپنے ذہن میں رکھو، یہ تمہارے بھائی کا پیسہ نہیں ہے جو تم مانگ رہی ہو، یہ کسی اور کے پیسے ہیں اور میں بھی ادھر کسی اور کے پیسے پہ ہی رہ رہا ہوں۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ کافی زیادہ ٹینشن ہے عرفی کے اندر آئی ہوئی، اور عرفی جو ہے اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے۔ وہ تبریز کو کال کرتا ہے اور اس کو خوب ذلیل کرتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تبریز نے بہت ہی غلط کیا ہے۔ وہ اس کو سمجھاتا ہے کہ آج تک میں تمہارے ساتھ کچھ بھی نہیں بولا ہوں، لیکن آج میں چپ نہیں رہنے والا، جو کچھ تم نے کیا ہے آج تمہیں اس کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ کافی زیادہ ٹینشن میں آ جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ تبریز بھی اس کے سامنے نہیں بولتا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، لیکن پیسے کی لالچ میں وہ اس قدر اندھا ہو گیا ہے کہ اسے کچھ سمجھ جانے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ عرفان اس کو کہتا ہے کہ تم نے بہت ہی برا کیا ہے، میں تمہیں اس معاملے میں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا، اور بلکہ دریادن بھی تمہیں اس معاملے پر کبھی معاف نہیں کرے گی۔ جس پر سن کر تبریز کہتا ہے کہ میں خود ادھر بہت زیادہ مشکل میں ہوں، اس لیے میرے لیے یہ مشکلات مزید مت بڑھاؤ، بہتر یہی ہوگا فون بند کرو اور گھر کے کاموں پہ دھیان دو، تم جانتے ہو کہ گھر میں فنکشن چلنے والا ہے اور کیا ضرورت پڑی ہے اس طرح کی باتیں کرنے کی، ان سب باتوں کے لیے اور بھی وقت ہے، اس لیے یہ سب باتیں بعد میں بھی ہو سکتی ہیں، بعد میں بھی تم مجھ سے لڑ سکتے ہو، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تمہیں گھر کے کاموں پہ دھیان دینا ہوگا، میں نہیں آ سکتا، میرے ادھر کچھ معاملات ہیں۔ آگے سے عرفان کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں بہت ہی اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ تمہارے کون سے معاملات ہیں، اس چیز کا اندازہ مجھے ہو چکا ہے۔